बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे और अपने अपने घरों में खुश होंगे। वेलकम टू माय चैनल शाइस्ता हैदर इन्फो। आज हम बात करेंगे हेडलाइसिस की, जुओं की, जो कि नॉर्मली 3 से 11 साल के बच्चों में बहुत ज़्यादा होती हैं। लेकिन सिर्फ बच्चों में ही नहीं होती, ये ख़वातीन में भी बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। ये मर्द हज़रात में भी हो जाती हैं। मर्द हज़रात में थोड़ी इसकी रेशो कम होती है मर्द हज़रात में होने की, क्योंकि ख़वातीन के बाल चूँकि लंबे होते हैं, उसमें पसीना और जैसे मर्द हज़रात ऑफिस जाने से पहले भी नहा रहे हैं, वापस आके भी नहा रहे हैं, तो एक तरह से उनकी हाइजीन का ख्याल वो लोग ज़्यादा रखते हैं। ख़वातीन इनकी निस्बत थोड़ा कम रखती हैं, लेकिन रखती हैं, बहुत सारी ख़वातीन रखती हैं, लेकिन कुछ थोड़ा सा कम रखती हैं। अब बच्चों को बेशक हम रोज़ नहलाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें हेडलाइसिस हो जाती हैं, तो उसकी क्या वजूहत हैं, आज हम इन पे बात करेंगे। और मैं एक दो रेमेडीज़ भी आपके साथ शेयर करूँगी। हेडलाइसिस क्या होती हैं? ये हमारे सर पे फिरने वाले, कुछ हमारे सर में ग्रो करने वाले, हमारे सर में चलने वाले कुछ पैरासाइट्स होते हैं, जो फ्लाईलेस होते हैं, जिनके पर नहीं होते, वो उड़ नहीं सकते, लेकिन फिर भी वो एक सर से दूसरे सर में बहुत जल्दी ट्रांसफ़र होते हैं। बच्चों में होने की वजूहत इसमें क्या होती हैं कि बच्चों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा पाई जाती है, सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं, पूरी दुनिया में ये प्रॉब्लम है। इसकी ज़्यादा वजह क्या होती है कि बच्चे स्कूल से आते हैं, स्कूल में हेड टू हेड इनका कांटेक्ट होता है, एक सर से दूसरे सर में मुंतकिल हो जाती हैं। इसके अलावा बहुत क्राउडेड एरिया में रहने की वजह से, आप अपनी सफाई का ख्याल ना रखने की वजह से, या फिर लोगों का जॉइंट फैमिली सिस्टम में जो लोग रहते हैं उनका एक साथ घरों में रहना, ये भी एक बहुत बड़ी वजह बन सकती है। जिन बच्चों को जुएँ पड़ जाती हैं, उनको जिस बेड पे, जिस पिलो पे वो सो रहे होते हैं, उस पिलो का सिर्फ उस बच्चे के अलावा दूसरे बच्चों का भी यूज़ करना, या फिर उस बेडशीट का यूज़ करना, ये सारी वो वजूहत हैं जो बच्चों में जुओं के बढ़ने की वजह बन सकती हैं। ख़वातीन का भी यही वजह है कि अगर वो हाइजीन का अपनी ख्याल नहीं रखती हैं, अपने सर को प्रॉपर वॉश नहीं करती हैं, गीले बालों को बांध लेने से, या बहुत ज़्यादा खुले बालों में क्राउडेड एरिया में जाने से, बहुत सारी ऐसी वजूहत हैं जिनकी वजह से ये बहुत ज़्यादा ग्रो करती हैं जुएँ, और एक से दूसरे में बहुत जल्दी ट्रांसफ़र हो जाती हैं। अच्छा, अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपके बच्चे को जुएँ पड़ गई हैं? उसकी अलामात क्या हैं? उनकी अलामात में सबसे पहली अलामत जो आती है, वो आपका बच्चा बहुत ज़्यादा कंप्लेन करता है ख़ारिश करने की। वो कंप्लेन ना भी करे तो भी आपको नज़र आ रहा होता है कि आपका बच्चा कितना ज़्यादा, बच्चा या बड़ा जो भी, अपने सर में किस तरह ख़ारिश कर रहा है। क्योंकि जब वो एक रूटीन में आ जाती है ना, तो ख़ारिश थोड़ी सी कम हो जाती है, लेकिन जब स्टार्टिंग में पढ़ती हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, बहुत ज़्यादा ख़ारिश करते हैं। और जब ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो इसके सिम्टम्स भी सीवियर होते जाते हैं। इसमें अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो आपके बच्चों के सर में ज़ख़म होना शुरू हो जाते हैं, दाद से बनने शुरू हो जाते हैं, सूजन होनी शुरू हो जाती है सर में। उसके अलावा ख़ारिश बहुत शदीद होनी शुरू हो जाती है, रैशेस का हो जाना, लाल लाल दानों का बन जाना। और जब बहुत ज़्यादा इन सारी चीज़ों से भी बात आगे बाज़ दफ़ा बढ़ जाती है तो बच्चे को बुखार होने शुरू हो जाते हैं। आपको पता भी नहीं चलता कि ये बुखार किस वजह से हो रहे हैं, ये बुखार उन्हीं जुओं की वजह से हो रहे होते हैं। और साथ ही आपका बच्चा, अगर आपको फ़ील हो रहा है उसके कान के पीछे गिल्टियाँ हो रही हैं या उसके गले के पास गिल्टियाँ हो रही हैं, ये सब जुओं की होने की अलामत भी हो सकती हैं। सिर्फ गिल्टियाँ होने का ये मतलब नहीं है कि आपके बच्चे को कोई और प्रॉब्लम है, या आपके बच्चे का गला ख़राब है, या आप ENT का प्रॉब्लम है, या कुछ ऐसा है। आप अपने बच्चों का सर भी चेक करें कि वहाँ पे जुओं की क्या कंडीशन है, या आपके बच्चे के सर की क्या कंडीशन है। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जुएँ इतनी ज़्यादा होती हैं जो सर पे चल रही होती हैं, और मतलब बच्चे स्कूलों में भी आते हैं ना, तो बाज़ दफ़ा तो उनके सरों में ऐसी जुएँ चल रही होती हैं कि मतलब हम लोग हैरान होते हैं कि देखने वाले को पता चल रहा है, घर वालों को क्यों नहीं पता चलता इस तरह। तो अपना हाइजीन का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों के सरों में, हम लोग जब छोटे थे
تو ہماری جو نانیاں دادیاں یا ہماری امی ہوا وہ باریک کنگھی پھیرا کرتی تھیں. لائس کام جو ہوتا ہے، جو باریک کنگھی ہوتی ہے، اب تک ہمارے گھروں میں یہی ہوتا ہے کہ نہانے کے بعد ایک بار باریک کنگھی یا لائس کام پھیری جاتی ہے، تاکہ اگر کچھ بھی فیل ہو تو آپ اسے ساتھ کے ساتھ ریموو کر سکیں. ویٹ کامبنگ ایک بہت افیکٹو پریکٹس ہے جو ہم سب کو اپنے اپنے گھروں میں کرنی چاہیے. جو دوائیاں دی جاتی ہیں ڈاکٹر کے پاس سے جا کے، آپ کوئی دوائیاں یا اینٹی لائس شیمپو یا جو کچھ بھی آپ یوز کر رہے ہوتے ہیں، اس کا اثر آپ کی جو جوئیں ہوتی ہیں ان پہ ہوتا ہے، یا آپ کی جو وہ ہوتی ہیں جو چھوٹی ان کے بیبیز ہوتے ہیں ان پہ ہوتا ہے. لیکن ان میڈیسنس کا اثر آپ کے سر میں جو لیکھیں موجود ہیں ان پہ نہیں ہوتا ہے، نہ ہی جو لیکھوں کے ایگ شیلز ہوتے ہیں ان پہ ہوتا ہے. پرمیتھرین ایک آپ کی ویٹ میڈیکیٹڈ لوشن ہے جادو جو کا کہ کام آپ کرتی ہے. اپنے بچوں کے بالوں پہ لگائیں. اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے آپ کے بچوں کو جوؤں کی وجہ سے، تو اپنے بچوں کے بالوں پہ رات کو سونے سے پہلے لگائیں. سارے سر میں، کانوں کے پیچھے، گردن والی سائڈ پہ، ہر جگہ لگا کے اور سلا دیں بچے کو. بالکل رات کو سوتے وقت لگائیں. اور یہ صرف اپنا، اگر آپ کے ایک سے زیادہ بچے ہیں یا سب جو آپ لوگ ساتھ ساتھ سوتے ہیں، سب یہ پریکٹس ایک دفعہ کریں. اس کے بعد یہ دوسری دفعہ آپ کریں گے 7 days کے بعد. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک دفعہ تو یہ آپ کے سر سے جوؤں کا خاتمہ کر دے گی، یہ لوشن کر دے گا. اس کے بعد 7 days بعد جو آپ اس کے ایگز ہوتے ہیں، جو لیکھیں ہمارے سر میں ہوتی ہیں، وہ 7 days میں میچور ہو کے دوبارہ سے جوئیں بن جاتی ہیں. آپ اس کو دوبارہ ریپیٹ کریں گے تو وہ جو جوئیں بنی ہوئی تھیں وہ بھی ساری اس سے مر جائیں گی. لیکن پھر میں کہوں گی کہ بیسٹ ٹریٹمنٹ آپ کا ہے آپ ویٹ کامبنگ کرنے کا، کہ جس سے آپ کی لیکھیں، ایگ شیل سب کچھ نکل آئیں. اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے کہ اگر آپ کا کسی طرح بھی ختم نہیں ہو رہا ہے، ایک تو ہائیجین کا خیال آپ نے ویسے بھی بہت رکھنا ہوتا ہے ہر چیز میں، کیونکہ ہمارا تو ایمان ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے. اچھا، آپ نے اپنے سارے پلو کورز، پلوز، جہاں جہاں پہ بچے لیٹتے ہیں، کشن کورز، ہر چیز آپ لوگوں نے اتنے گرم پانی میں دھونی ہے جیسے وہ بوائلڈ واٹر ہو. 50% ہاٹ واٹر میں آپ نے اسے دھونا ہے. اور اس کے بعد آپ نے اسے تیز دھوپ میں سکھانا ہے، اور پھر گرم استری سے اسے پریس کرنا ہے، اور پھر آپ نے انہیں یوز کرنا ہے، تاکہ کوئی چانس ہی نہ رہے کہ دوبارہ کوئی سیویئر کنڈیشن ہو سکے جوؤں کے لیے. اچھا، اس کی ایک چھوٹی سی ریمیڈی یہ ہے کہ آپ جو اولیو آئل ہے اس میں لیمن جوس ملا کے اگر اپنے بالوں پہ لگاتے ہیں، اگر آپ کے سر پہ یا بچے کے سر پہ کسی قسم کی الرجی یا وہ نہیں ہوئی ہے ابھی تک جوؤں سے، جسٹ جوئیں ہی ہیں، تو آپ اولیو آئل میں لیمن جوس، ہاف لیمن جوس ملا کے اپنے بچے کے سر پہ مساج کیجیے اور اسے چھوڑ دیں. اس کے علاوہ تارا میرا کا تیل ملتا ہے جو کہ خالی آپ لگائیں، وہ بہت تیز ہوتا ہے، وہ کاٹتا ہے، لیکن اگر آپ اسے لگاتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے بہت افیکٹو ہوتا ہے. اس کے علاوہ کوکونٹ آئل میں بھی اگر آپ لیمن جوس ملا کے لگاتے ہیں، لیمن جوس ملا کے لگانے کا بیسیکلی مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک تو وہ آپ کے جوئیں ختم کرے گی، آپ کی خشکی ختم کرے گی، آپ کے بالوں کو شائن دیتی ہے. لیکن یہ ان کے لیے ہے جن کی صرف جوئیں ہیں، یہ تھی جو ہماری صرف آج جوؤں کی کو ویڈیو. مارنا اگر آپ کو چاہتے ہیں، اچھی لیکن لگی ان ہے کے تو پلیز پرابلم بڑھ جاتے ہیں. یہ باقی جو میں نے تھوڑی سی پوائنٹس بتائے ہیں ان کو فالو کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، پھر جن کا بڑھ جائے دعاؤں میں یاد ان کے رکھیے. لیے. اور اگر آپ کو اچھی لگی ہے کہ تھوڑی بھی افیکٹو لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے. تھینک یو ویری مچ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.